रहे हैं निगाहे उर्दू। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में खूबसूरत शानदार दुरूद व सलाम आवाज़ व पेशकश मिस आयशा। तमाम देखने वालों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंच सके। आइए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़ास मोहब्बत का इजहार करते हुए वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। रहमतों के ताज वाले, रहमतों के ताज वाले, दो जहां के राज वाले, अर्श के मेराज वाले, अर्श के मेराज वाले, आसियों के लाज वाले। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। है ये हसरत दर पे आए, है ये हसरत दर पे आए, अश्क के दरिया बहाएं, अश्क के दरिया बहाएं, दाग सीने के दिखाएं, दाग सीने के दिखाएं, सामने होकर सुनाएं, सामने होकर सुनाएं। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। पूरी यारब ये दुआ कर, पूरी यारब ये दुआ कर, हम दरे मौला पे जाकर, हम दरे मौला पे जाकर, पहले कुछ नातें सुनाकर, पहले कुछ नातें सुनाकर, ये बड़े सर को झुकाकर, ये बड़े सर को झुकाकर। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। रंजो गम खाए हुए हैं, रंजो गम खाए हुए हैं, दूर से आए हुए हैं, दूर से आए हुए हैं, तुम पे इतराए हुए हैं, तुम पे इतराए हुए हैं। हाथ ये फैलाए हुए हैं, हाथ ये फैलाए हुए हैं। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। ए बहारे गुलशने जां, ए बहारे गुलशने जां, आबरूए नूए इंसान, आबरूए नूए इंसान। मुंतज़िर हैं अहले ईमान, मुंतज़िर हैं अहले ईमान, हो निगाहे लुत्फ़ सामा, हो निगाहे लुत्फ़ सामा। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। सैयदे औलाद आदम, सैयदे औलाद आदम, बाइसे तख्लीक आलम, बाइसे तख्लीक आलम। सबके मकबूलो मुकर्रम, सबके मकबूलो मुकर्रम, सबके महबूबो मुअज़्ज़म, सबके महबूबो मुअज़्ज़म। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका,
صلوات اللہ علیکہ۔ ہے سما ہر سو نرالا، ہے سما ہر سو نرالا، مہرباں ہے حق تعالی، مہرباں ہے حق تعالی، جس طرف دیکھو اجالا، جس طرف دیکھو اجالا، آ گیا ہے کملی والا، آ گیا ہے کملی والا، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، صلوات اللہ علیکہ۔ کیسی بے مثالیاں ہیں، کیسی بے مثالیاں ہیں، زرے گل کی تھالیاں ہیں، زرے گل کی تھالیاں ہیں، اے بہار گلشنِ جاں، آبروئے نوع انسان، آبروئے نوع انسان، منتظر ہیں اہل ایمان، منتظر ہیں اہل ایمان، ہو نگاہ لطف ساماں، ہو نگاہ لطف ساماں، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، صلوات اللہ علیکہ۔ ہے یہ حسرت در پہ آئیں، ہے یہ حسرت در پہ آئیں، اشک کے دریا بہائیں، اشک کے دریا بہائیں، داغ سینے کے دکھائیں، داغ سینے کے دکھائیں، سامنے ہو کر سنائیں، سامنے ہو کر سنائیں، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، صلوات اللہ علیکہ۔ پوری یا رب یہ دعا کر، پوری یا رب یہ دعا کر، ہم در مولا پہ جا کر، ہم در مولا پہ جا کر، پہلے کچھ نعتیں سنا کر، پہلے کچھ نعتیں سنا کر، یہ پڑھیں سر کو جھکا کر، یہ پڑھیں سر کو جھکا کر، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، صلوات اللہ علیکہ۔ رنج و غم کھائے ہوئے ہیں، رنج و غم کھائے ہوئے ہیں، دور سے ہم آئے ہوئے ہیں، دور سے ہم آئے ہوئے ہیں، تم پہ اترائے ہوئے ہیں، تم پہ اترائے ہوئے ہیں، ہاتھ یہ پھیلائے ہوئے ہیں، ہاتھ یہ پھیلائے ہوئے ہیں، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، صلوات اللہ علیکہ۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ نگاہ اردو چینل کی جانب سے یہ خوبصورت شاندار نعتیہ کلام پیش کیا جا رہا تھا۔ آواز و پیشکش مس عائشہ۔ مزید حمدیہ اور نعتیہ کلام کے لیے ہمارے چینل نگاہ اردو کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ سکے، اور دیکھتے رہیں نگاہ اردو۔ کروڑوں درود و سلام۔